अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं प्रोफेसर तसद्दुक़ शार और आप देख रहे हैं तसद्दुक़ शार यूट्यूब चैनल। कबूतर परवरी एक नहायत नफ़ा बख्श कारोबार है। इस सिलसिले की मैं 65 से ज़्यादा वीडियोज़ पेश कर चुका हूं और आज की वीडियो का उन्वान है कि जो कबूतर दूसरे कबूतरों को जाकर तंग करे तो उसका आपने किस तरह से हल करना है। ये तंग करने की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं। एक शक्ल तो ये है कि एक कबूतर जाता है और वो दूसरे खानों में जो बच्चे निकले हुए हैं 10 दिन के, 12 दिन के, 15 दिन के, उनको सर में जाकर चोंचे मारना शुरू कर देता है और इतना मारता है कि उनको ज़ख्मी कर देता है, वहाँ से खून निकलने लग जाता है। क्योंकि हर वक्त इंसान जो है कबूतरों के पास भी नहीं होता और बच्चे जो हैं वो बाज़ औक़ात उनके जो माँ बाप होते हैं वो इधर उधर फिर रहे होते हैं दाने की तलाश में, या वैसे इधर उधर फिर रहे होते हैं, वो बच्चों के पास नहीं बैठे होते कि उनकी हिफाजत कर सकें। तो ये जो नया कबूतर जाता है ये उनके सर में मार के उनको ज़ख्मी करता है। एक सूरत तो ये है तंग करने की। दूसरी सूरत ये है कि एक नर जो है जोड़ा बना हुआ है और वो जो है जाकर तो एक दूसरे खाने में जाता है। वहाँ जो है जिस जोड़े का कब्ज़ा है, जिस जोड़े ने अंडे दिए हुए हैं या बच्चे निकाले हुए हैं, वहाँ जाकर उनके साथ लड़ाई शुरू कर देता है। तो उस लड़ाई में अगर उन्होंने अंडे दिए हुए तो अंडों के ऊपर ही लड़ाई शुरू हो जाती है, वो अंडे टूट जाते हैं। और बाज़ औक़ात जो है अगर बच्चे निकले हुए हैं तो उनके ऊपर लड़ाई शुरू होती है, तो बच्चे जो हैं वो उनके पाँव तले मसले जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं और बाज़ औक़ात मर जाते हैं। तो दूसरी सूरत ये है। तीसरी सूरत तंग करने की ये है कि अभी एक किसी खाने में एक जोड़े ने आना जाना शुरू किया था और वहाँ वो घर बनाना चाहते थे कि फिर एक दूसरा जोड़ा जो है वो वहाँ दाखिल होने लग गया उनकी मौजूदगी में ही, और उनके साथ लड़ाई करके उनको वहाँ से भगा दिया, उसने बाहर निकाल दिया और उनको वहाँ पे घर नहीं बनाने दिया। तो ये भी एक जो है एक मुस्तकिल जो है लड़ाई का सबब रहता है ये खाना। कभी वो जोड़ा आता है, कभी वो जोड़ा आता है और आपस में वहाँ पे लड़ते हैं। तो ये इस तरह के जो मसाइल हैं कबूतरों में, जहाँ आपने इकट्ठे कबूतरों को रखा होता है, अलग-अलग जोड़े नहीं रखे होते, तो इनको हल किस तरह से करना है आज की वीडियो में मैं ये बातें आपको समझाऊँगा। और जिन दोस्तों ने मेरा चैनल नया-नया देखना शुरू किया है उनसे गुजारिश है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे घंटी के निशान को भी प्रेस कर दें, ताकि जो है मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन उनको बर वक्त मिलता रहे। और वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक भी कर दिया करें, शेयर भी कर दिया करें, ताकि मेरी आवाज़ ज़्यादा लोगों तक पहुंच जाए और ज़्यादा लोगों का फ़ायदा हो जाए। अब इसकी तीनों जो सूरतें मैंने बताई हैं तंग करने की, इनका अलग-अलग मैं आपको हल बताता हूँ। पहली सूरत यह है कि कोई कबूतर आकर बच्चों को मारना शुरू करता है और उनको ज़ख्मी कर देता है। ये बात आपने आम तौर पे नोट की होगी कि ये जो कबूतर आके बच्चों को मारता है ये आम तौर पे सिंगल कबूतर होता है। जो ब्रीडर जोड़े होते हैं, ब्रीडर कबूतर होता है, वो बच्चों को आकर नहीं मारता। उसका सबब यह है कि वो अपने अंडे देना, बच्चे निकालना और उसकी मादा और अपने मामला जो उसके खानगी हैं उनमें मसरूफ़ रहता है और किसी के बच्चे को जाकर वो नहीं इस तरह से मारता। तो सिंगल कबूतर ये करता है और उसका हल ये है कि आपने जहाँ ब्रीडर जोड़े रखे हुए हैं अंडे बच्चे देने वाले, वहाँ पे सिंगल कबूतर को ना रखें, सिंगल नर को वहाँ ना रखें। सिंगल नरों का सेक्शन अलहदा होना चाहिए। सिंगल मादियाँ अलबत्ता इस तरह के काम नहीं करती, वो जाके बच्चों को नहीं मारती, लेकिन सिंगल नर ये काम करते हैं और वो फ्रस्ट्रेशन में करते हैं। जब उनकी वो जवान होता है नर, मस्त खूब होता है, लेकिन उसके साथ मादा आपने मिलाई नहीं होती, तो वो फ्रस्ट्रेशन में फिर जाके दूसरे के बच्चों को मारता है। तो आपने उसको एक अलहदा सेक्शन में उनको रखना है जो सिंगल नर हैं। जब उनका जोड़ा बन जाए किसी मादा के साथ तो फिर आप ये ब्रीडर वाले सेक्शन में उसको ला सकते हैं। इसका तो ये हल हो गया। अब एक दूसरी शक्ल के एक खाने में एक जोड़े ने अंडे दिए हुए हैं या बच्चे निकाले हुए हैं, तो एक और जोड़ा जो है वहाँ पे, और जोड़े एक नर जो है एक और, वो वहाँ पे आता है, वो ब्रीडर नर है, उसकी मादा भी है, लेकिन वहाँ पे उस खाने में वो घुस जाता है और आकर मादी बैठी है अंडों पर, उसको वहाँ से उठा देता है, उसको लड़ाई करता है, उसके साथ मारता है। और वो आमतौर पे आसानी से तो वो भी घर नहीं छोड़ते, तो अंडों के ऊपर लड़ाई शुरू हो जाती है, इससे अंडे टूट जाते हैं। अगर बच्चे छोटे हैं तो उनके ऊपर लड़ाई शुरू होती है, बच्चे मर जाते हैं, मसले जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं। तो इसका आपने ये करना है हल कि आपने जब आप ऐसा किसी कबूतर को देखें कि वो किसी के घर में जाकर मुदाखलत कर रहा है, तो उसको आप पकड़ें, पकड़ कर उसके सर में जो है 3-4 थप्पड़ मारें आप हल्के हल्के से, ऐसे ज़ोरदार नहीं मारने कि वो बेहोशी हो जाए या ज़ख्मी हो जाए। तो उसको सिर्फ ये एहसास दिलाना मुराद है कि तुमने ये गलत काम किया है, तुम्हारा ये हक नहीं बनता। तो उसके सर में आपने जो है थप्पड़ ऐसा ऐसा मारने हैं, और थप्पड़ भी मार सकते हैं, और दूसरा आप एक गत्ता लेकर, हल्का सा गत्ता, वो भी उसके सर में जो है 5-7 मरतबा मारें। मार कर फिर जिधर से वो आया था उसका जो असल खाना है उस खाने में उसको छोड़ दें और फिर ख़ुद ताक में फिर बैठ जाएं।
کیونکہ وہ پھر دوبارہ آئے گا. تو آپ دیکھیں گے کہ 5-10 منٹ میں وہ دوبارہ آئے گا، اسی خانے میں آئے گا دوبارہ، اور پھر آ کے لڑائی شروع کرنے لگے گا. لیکن جیسے ہی وہ آتا ہے تو آپ نے اس کو پھر پکڑ لینا ہے اور پھر یہی سزا دینی ہے، اور سزا دینے کے بعد پھر اس کو اس کے خانے میں چھوڑ دینا ہے. تو اس طرح وہ 5-7 مرتبہ کرے گا. 5-7 مرتبہ اس نے آپ کو ٹکا کے آپ نے اس کو لگانی ہے، زخمی نہ ہو لیکن اس کو لگانی خوب ہے، تاکہ اس کو یہ احساس ہو کہ مجھے مار پڑے گی میں ادھر آؤں گا تو، اور اس کو اس کے خانے میں چھوڑ دینا ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اس کے رویے میں واضح تبدیلی ہوگی اور وہ آ کر ان کو تنگ نہیں کرے گا. ایک صورت تو یہ اس کی ہو گئی. پھر ایک تیسری صورت یہ ہوتی ہے کہ ابھی ایک خانے میں ایک جوڑے نے جانا آنا شروع کیا ہوتا ہے اور وہاں وہ گھر بنانا چاہتا ہے، اور یہ ایک نر جو ہے یہ بھی ادھر آ جاتا ہے اور آ کر ان کو اس خانے سے باہر نکال دیتا ہے اور ان کو وہاں گھر نہیں بنانے دیتا. تو یا وہاں پہ اس نر کے ساتھ اس کی لڑائی شروع ہو جاتی ہے. تو اس صورت میں آپ نے یہ کرنا ہے، جن کے انڈے بچے نہیں ہیں، اس صورت میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب یہ نیا نر آتا ہے اور وہاں پہ پہلے والے نر کے ساتھ وہاں لڑائی شروع کرتا ہے، تو آپ نے اس نئے نر کو پکڑ لینا ہے. یہ ایک دوسرے کو چونچے مار رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے اس نئے نر کو پکڑنا ہے اور پہلے والے نر کو اسے مارنے دینا، اس کے آگے کرنا ہے، وہ اس کو مارے گا چونچوں سے. تو وہ اسے اس طرح سے آگے کرنا ہے کہ وہ اسے مارتا رہے لیکن یہ زخمی نہ ہو، اس کے منہ پہ نہ مارے، اس کی چونچوں پہ آنکھوں پہ نہ مارے وہ چونچ. تو ادھر ادھر جو ہے نا اس کو کاٹنے دیں چونچوں کے ذریعے سے، اس کے آگے کریں. تو جب یہ اس کو آپ نے فتح یاب نہیں ہونے دینا، فتح یاب اس کو ہونے دینا ہے جس کو آپ چاہتے ہیں کہ اس کا قبضہ ہو، اسی کا وہ خانہ بنے، اسی کا وہ گھر ہو، اسی کا گھونسلہ بنے. اس کو آپ نے کھلا چھوڑے رکھنا ہے اور اس کو پکڑے رکھنا ہے تاکہ وہ اس کو مارے، چونچوں کے ساتھ کاٹے. تو وہ جب اس کو کاٹ لے گا کچھ وقت، تو پھر آپ نے اس کو پکڑ کر جو ہے دور اس کے اپنے گھونسلے کی طرف جو ہے چھوڑ دینا ہے. اور پھر آپ نے طاق میں بیٹھنا ہے کہ پھر یہ دوبارہ بھی آئے گا. ابھی دوبارہ جب آئے گا پھر دوبارہ پھر آپ نے اس کو پکڑ لینا ہے اور دوبارہ پھر اس کو جو ہے نا اس کو مارنے دینا ہے. تو جب یہ 2-4 مرتبہ آپ اس طرح سے کریں گے تو اس کو یہ احساس ہو جائے گا کہ میں اس پہ جو ہے وہ قابو نہیں پا سکتا، میں اس سے کمزور ہوں، وہ مجھ سے طاقتور ہے. اور جب یہ اس کو احساس ہو جائے گا یہ کبھی بھی دوبارہ وہاں جا کر اس کے ساتھ لڑائی نہیں کرے گا. اصل میں آپ نے دیکھا ہے کہ یہ اکثر آپ کے مشاہدے میں یہ بات آئی ہوگی کہ جب کسی جگہ پہ 2 کبوتر جگہ کی ملکیت کی خاطر یا قبضے کی خاطر جھگڑتے ہیں، تو آپ ان کو جب مطلب ہے کہ ان میں مداخلت نہیں کرتے، چھڑاتے نہیں ہیں، وہ لڑتے رہتے ہیں. تو جو کبوتر ایک مرتبہ جو ہے وہ طاقتور اپنے آپ کو ثابت وہاں کر لیتا ہے اور دوسرا کمزور ہو جاتا ہے، تو کمزور کبوتر کبھی دوبارہ پھر وہاں پہ آ کے اس کے ساتھ لڑائی نہیں کرتا. یہ لڑائی ایک مرتبہ ہی ہوتی ہے، یا زیادہ سے زیادہ 2 مرتبہ، اس سے زیادہ نہیں. اس میں پھر جو طاقتور ہوتا ہے وہ دوسرے کو گرا دیتا ہے، نکال دیتا ہے وہاں سے، اور اسی کا قبضہ ہو جاتا ہے، اور جو کمزور ہے وہ دوبارہ پھر پلٹ کر ادھر کا رخ نہیں کرتا. تو یہ آپ نے مطلب ہے کہ اگر اپنے طور پہ جس کا آپ قبضہ ہونا آپ کو مطلوب ہے وہ اپنے طور پہ ہی اگر طاقتور ہے اور اس کو وہاں نکال رہا ہے، تو پھر آپ دیکھتے رہیں، پھر مداخلت نہ کریں. وہ خود ہی قابض ہو جائے گا اور اس کو قبضہ نہیں کرنے دے گا. 1-2 مرتبہ وہ اس کو بھگا دے گا اور وہ جو ہے نا مداخلت کرنے والا بھی سمجھ جائے گا کہ میں یہاں قبضہ نہیں کر سکتا. لیکن اگر جس کا قبضہ آپ چاہتے ہیں کہ اس کا قبضہ ہو اور دوسرا جو ہے وہ طاقتور ہے، وہ آ کر اس پہ قبضہ مطلب ہے کہ کر سکتا ہے، اس کو بھگا سکتا ہے، تو پھر آپ اس کو نر کو پکڑ لیں اور اس کو مارنے دیں اسے. جب وہ اس کو مارے گا اور اس پہ طاقتور ہو جائے گا اور یہ کمزور ہوگا، اس کو لگیں گی آگے سے، تو پھر یہ دوبارہ ادھر کا رخ نہیں کرے گا. یہ ایک طریقہ ہے اس کا جو ہے، یہ مختلف ایک دوسرے کے خانوں میں جا کر جو قبضے کرتے ہیں قبضہ گروپ، تو ان کو جو ہے سبق سکھانے کا یہ ایک طریقہ ہے. تو اس طرح آپ اس مسئلے پہ قابو پا سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام پذیر ہوئی. انشاءاللہ جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک مفید معلومات سے بھرپور ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت، خدا حافظ.